से न हम पहले डरे हैं। ये मच्छर की भिनभिनाहट के बराबर भी हमारी नज़र में ऐसी किस्म के नोटिसों की कोई हैसियत नहीं। फिर मौलाना फजलुर रहमान अकेले पेश नहीं होंगे। 30 लाख कारकुनान मौलाना के साथ नेब के दफ्तर जाएंगे और 30 लाख कारकुनान मौलाना फजलुर रहमान के साथ नेब के दफ्तर में पेश होंगे। कि दाल में सारा काला काला है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। वही खदशा जिसका पहले से अंदेशा ज़ाहिर किया जा रहा था कि मौलाना फजलुर रहमान पीडीएम के सरबराह जमीयत उलमा इस्लाम के अमीर के उन्हें भी तहकीकात में लाया जा सकता है। जिस तरीके से दीगर पार्टीज़ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के आसिफ अली जरदारी साहब, साबिक वज़ीर आज़म मियाँ नवाज शरीफ साहब, उनके छोटे भाई साबिक वज़ीर आला पंजाब मियाँ शहबाज शरीफ साहब, दीगर पार्टीज़ के रहनुमा इस वक्त एहतसाब का सामना कर रहे हैं। उसी तरीके से इस वक्त पीडीएम के सरबराह और जमीयत उलमा इस्लाम के मरकज़ी अमीर मौलाना फजलुर रहमान साहब के बारे में भी खबरें मौसूल हो रही हैं कि मौलाना फजलुर रहमान साहब को नैब की तरफ से नोटिस भेज दिए गए हैं और ये कहा जा रहा है कि मुबैना तौर पर उनके बारे में कहा जा रहा है कि उन पर भी करप्शन के इल्ज़ामात के हवाले से जवाब तलबी की गई है। मौलाना फजलुर रहमान साहब से 26 सवालात पर मुश्तमिल एक सवालनामा मौलाना फजलुर रहमान साहब को भेज दिया गया है और जिसमें सबसे बड़ी बात जो कही गई है कि उनसे तफसीलात तलब की गई हैं कि उनके वालिद साबिक वज़ीर आला KP के मुफ्ती महमूद साहब से लेकर अब तक की तफसीलात उन्हें फराहम करने को कहा गया है। उन्हें ये भी कहा गया है कि DI खान में 64 कनाल ज़मीन जो उनके बेटे के नाम पे मुंतकिल हुई है वो कहाँ से आई है उसके बारे में भी जवाब तलबी की गई है। इसके अलावा उनके अकाउंट्स की तफसीलात उनसे, उनके होटल्स, उनके कारोबारी जो मराकज़ हैं उनके हवाले से भी तफसीलात मांगी गई हैं। ये भी उनसे पूछा गया है इन सवालनामों में मुबैना तौर पर कि मुल्तान कैंट में 5 मरले की जो प्लाट है, कीमती प्लाट है, वो उनके बेटे के नाम पर कैसे मुंतकिल हुआ। सवालनामे में उनसे ये भी पूछा गया है कि वो बैरून ममालिक सफ़र कैसे करते हैं, किन मकासद के लिए होते हैं और उनके इखराजात वो कहाँ से आते हैं। इस वक्त सूरत हाल क्या है, मौलाना फजलुर रहमान साहब को ये नोटिस पहुँचा है, जमीयत उलमा इस्लाम की हिकमत अमली क्या होगी, ये नोटिस वसूल होता है तो जमीयत उलमा इस्लाम का रद्द अमल क्या होगा। मेरे साथ इस वक्त जमीयत उलमा इस्लाम पंजाब के जनरल सेक्रेटरी मौलाना सफ़ीउल्लाह साहब मेरे साथ मौजूद हैं। उन्हीं से इस हवाले से जानने की कोशिश करेंगे। मौलाना सफ़ीउल्लाह साहब बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। कहा यह जा रहा है, खबरें मौसूल हो रही हैं कि मौलाना फजलुर रहमान साहब को भी बिलाखिर नैब की तरफ से सवालनामा भेज दिया गया है। क्या रद्द अमल है जमीयत उलमा इस्लाम का? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुजारिश ये है कि नैब इस वक्त जो किरदार पेश कर रहा है वो एक सियासी इंतकामी इदारे का किरदार है और कायदे जमीयत हज़रत मौलाना फजलुर रहमान साहब पहले दिन से ही नैब के मुतालिक अपना मौक़िफ़ दे चुके हैं और वही चीज़ बिल्कुल आया होकर सामने आ चुकी है। नैब को किसी भी सियासतदान के ख़िलाफ़ इंतकाम के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है और किया जाता रहा है। मेरे ख्याल में इस वक्त नैब ने जो हमारे कायद हज़रत मौलाना फजलुर रहमान साहब के मुतालिक जो नोटिस भेजने की बात की है, एक तो ये है कि अभी तक कोई नोटिस इस किस्म का नहीं मिला है और अगर कोई इस किस्म का नोटिस मिलता भी है तो हमारे नज़दीक उसकी कोई हैसियत नहीं है कि किस किस्म के सवालनामे हैं। चाहिए तो ये कि अगर नैब के पास कोई इस किस्म के सबूत मौजूद हैं तो वो सामने लेकर आए। जो नैब का असल काम है, ये सवालात का मतलब तो यही है कि नैब के पास कोई रिकॉर्ड नहीं, कुछ भी नहीं है, सिर्फ एक किरदार कुशी मकसूद है। मौलाना साहब कहा यही जा रहा है कि अगर मौलाना फजलुर रहमान इस सवालनामे का जवाब नहीं देते तो उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई होगी।
تو آپ کا رد عمل کیا ہوگا؟ نوٹس آپ کو وصول ہوتا ہے، آپ اس کا جواب نہیں دیتے، کارروائی ہوتی ہے، تو آپ کارروائی کے لیے تیار ہیں؟ ان کو جرات بھی نہیں ہے کہ وہ مولانا فضل الرحمان کے خلاف کوئی کارروائی کر سکیں. کس بنیاد پر یہ کارروائی کریں گے؟ ہم سمجھتے ہیں کہ ان کی ضرورت بھی نہیں ہوگی، اور انشاءاللہ ان کے پاس کیا چیز موجود ہے جس کی وجہ سے وہ کارروائی کرنا چاہتے ہیں. ہمارا سوال تو یہ ہے، نیب کس چیز کے وہ نوٹس بھیج رہا ہے، اس کے پاس کون سے ثبوت موجود ہیں، وہ کیا قدم اٹھانا چاہتا ہے. ہم بالکل اس کو مسترد کرتے ہیں، اور ہم اس کے کسی بھی نوٹس کا ہم جو ہے کوئی جواب دینے کے لیے تیار نہیں ہیں. اور اگر کسی قسم کے اس کا ہتھ کنڈا استعمال کیا گیا تو ہم اپنا بھرپور جو ہے اس پر رد عمل دیں گے. مولانا صاحب کے حوالے سے کل وزیر اعظم پاکستان نے ایک انٹرویو میں کہا تھا کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی ذرائع آمدنی نہیں ہے، تو پھر ان کے اثاثے کہاں سے اتنے زیادہ بڑے ہیں؟ تو یہ اشارہ کہیں اسی نیب کے نوٹسز کے حوالے سے تو نہیں ہے؟ دیکھیں، ان کی بات کے تو کوئی اعتبار نہیں ہے. وہ ایک بات کرتے ہیں پھر کل اسے یو ٹرن لے لیتے ہیں، اور ان کی بات کو ہم کوئی اہمیت ہی نہیں دیتے. یہ ایک بنیادی طور پر بات یہ ہے کہ اس وقت پی ڈی ایم کی جو تحریک حکومت کے خلاف چلی ہوئی ہے، یہ اسی کو ایک غیر مؤثر بنانے کی ایک کوشش ہے. لیکن اب عوام بیدار ہو چکے ہیں، عوام ان تمام ہتھ کنڈوں کو جانتے ہیں، اور نیب کا استعمال کرنا، نیب کی طرف سے اس قسم کے نوٹس کی بات ہونا، حکومت کا اس قسم کی باتیں کرنا، یہ سب کچھ بتا رہا ہے کہ نیب اور حکومت ایک پیج پر ہیں، اور دونوں کی ایک ہی بات ہے، اور حکومت نیب کو استعمال کر رہی ہے. تو عوام ان حقائق سے باخبر بھی ہے اور جانتی بھی ہے، اور عوام اس قسم کے ہتھ کنڈوں کو سمجھتے ہوئے اب اس سے کوئی تاثر لینے والی نہیں ہے. اور انشاءاللہ پی ڈی ایم کی تحریک جو ہے ان تمام چیزوں کو بہا کر لے جائے گی. مولانا صفی اللہ صاحب، جس طرح صدر آصف علی زرداری صاحب کو تحویل میں لیا گیا، میاں نواز شریف صاحب کو لیا گیا، مریم صاحبہ کو لیا گیا، شہباز شریف صاحب کو، حمزہ شریف کو، اگر اس طریقے سے مولانا فضل الرحمان صاحب کو بھی تحویل میں لینے کی کوشش کی جاتی ہے تو کیا جمعیت جو ہے وہ ڈنڈے کے استعمال کی طرف بھی جا سکتی ہے؟ دیکھیے جی، میں یہ پہلے بھی کہہ چکا ہوں، عرض کر چکا ہوں کہ ان لوگوں میں اگر یہ جرت ہے تو یہ مولانا کو تحویل میں لے کر دکھائے. کیا اخلاقی جرت ہے، کون سی قانون ان کے پاس جواز ہے کہ وہ مولانا فضل الرحمان صاحب کو کسی طرح تحویل میں لینے کی کوشش کریں گے؟ جمعیت علماء اسلام کا ہر کارکن اپنے قائد کے دفاع کے لیے تیار ہوگا. بہت شکریہ مولانا صفی اللہ صاحب، آپ نے ہمیں وقت دیا، گفتگو سنی آپ نے. جمعیت علماء اسلام پنجاب کے جنرل سیکرٹری مولانا صفی اللہ صاحب ہمارے ساتھ تھے. ان کا یہ کہنا تھا کہ کسی میں جرت نہیں ہے کہ مولانا فضل الرحمان کو گرفتار کیا جا سکے. ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ ابھی انہیں کوئی نوٹسز موصول نہیں ہوئے، اگر نیب کی طرف سے انہیں کوئی نوٹس موصول ہوتا ہے تو ان کے نزدیک اس نوٹس کی حیثیت ردی کے ایک ٹکڑے کی طرح ہوگی. ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ مولانا فضل الرحمان کسی بھی صورت میں کسی ایسے سوال نامے کا جواب نہیں دیں گے، اور اگر انہیں گرفتار کرنے کی کوشش کی جاتی ہے تو جمعیت علماء اسلام کا ہر کارکن اس کی بھرپور مزاحمت کرے گا. ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ کسی بھی صورت میں نیب مولانا فضل الرحمان کو گرفتار نہیں کر سکے گا. یہ صورتحال کیا رہے گی آنے والے دن کہ جب نیب کے جو نوٹسز جن کے بارے میں خبریں موصول ہو رہی تھی جب وہ مولانا فضل الرحمان کو وصول ہوں گے تب ہی صورتحال واضح طور پر سامنے آ سکے گی. لیکن فی الحال ہمیں اپنے پروگرام سے اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.